फिल्म की इस नगरी में तमाम तर आसाइश और दूसरी रौनक अफरोज नजारों को छोड़कर अगर उसकी नजरें कहीं जमी थी तो सीमांचल पे जमी थी। मैं ऐसे तमाम तरफ़कार का शुक्रिया अदा करता हूँ। हमारी बेटियां और हमारी माएँ, हमारी बहनों ने मुल्क भर से जो दुआएं की, इनके सदक़े में ये हुआ कि सीमांचल में एक नई तारीख बनी। माओ ने हमारे लिए रोजे रखे, बहनों ने नमाजें पढ़ी और इस कदर जोश और जज्बे से अपने वोट डाला कि मैं सिर्फ अपने हल्के के बारे में आपको गवाही दे रहा हूं कि 1,83,000 वोट में 1,03,000 वोट सिर्फ ख़वातीन का था और बेटियों ने बड़ा जिम्मेदारी के साथ अपनी जिम्मेदारी अदा की। हम उलमाए कराम का और दानिश्वरों का भी शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने माजी की रवायत को तोड़ते हुए मजलिस का साथ दिया है। मेरे भाइयों, एमएलए और भी जीते बिहार में, वजीर भी बने, लेकिन जो इस्तक़बालिया आपने दिया है और गुजरी हुई पेशानी की मैं भी जो इत्मीनान की लकीरें मैं देख रहा हूँ यकीनन मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कोई वजीर भी बनकर आता तो शायद आपको इतना इत्मीनान नहीं होता जितना मजलिस के खादिमों को वो ऐसा इसलिए है शायद कि कोई मुसाफिर किसी शहर में जाए, जेब में गिनती के चंद पैसे हों और किराए के किसी होटल में ठहरे। होटल में बड़ा आराम भी था, बड़ी आसाइश भी थी, लेकिन उसके दिल में यह खौफ था कि जब जेब के पैसे निकल जाएंगे तो फिर मेरा ठिकाना क्या होगा। यकीन जानिए, अगर वो किसी का मेहमान भी हो जाए, 5 स्टार होटल में भी रहने का मौका मिल जाए, लेकिन उस शहर में अगर एक झोपड़ी उसको अपनी नसीब हो जाए तो झोपड़ी में जितनी सुकून की नींद आएगी 5 स्टार होटल में भी उसे नींद नहीं आ सकती। दूसरी पार्टियों में आपके लोग वजीर बने थे, लेकिन आपको वफा, आपको मुसर्रत, आपको वो इत्मीनान हासिल नहीं हुआ था क्योंकि आप किराए के मकान में थे और मजलिस जो जीती है लगता है किसी बाप का नहीं, अपना मकान है। दरअसल हुआ क्या, इस मुल्क में, इस मुल्क की तारीख, मुझे चूंकि भाई फैयाज साहब ने इजाजत दी है कि जरा तफसील से बात कर लूं, अगर आप इजाजत दे दें तो इस मुल्क की थोड़ी मादी की तारीख में आपके सामने में दोहरा। मेरे अजीजों और मेरे नौजवानों, मेरे बुजुर्गों, अल्लामा इकबाल ने बड़ी उम्दा बात कही है कि बाप का खबर नगर बेटे को अजबर हो तो फिर कसर साहबे मीरास पेदर क्यों करो। तारीख से अपनी वाक़ियत होनी चाहिए। ये वतन अजीज जो बेशुमार धर्मों का देश है, ये वतन अजीज जो कई मजहबों का देश है, यहाँ अलग अलग मौसम ही नहीं, अलग अलग धार्मिक आस्थाएं, मजहबी अकीदे भी हैं, रंगो नस्ल के झगड़े भी हैं, लेकिन इस मुल्क में अगर तकरीम इंसानियत का पैगाम, अगर दबे कुचले और दलितों को उसके इंसान होने का एहसास किसी ने दिलाया और इंसानों पर जुल्म कर रहे इंसानों के खिलाफ किसी ने तहरीक उठाई, वो कोई और नहीं था, मेरे ही आबा थे जो इस मुल्क में हमने पैगाम मोहब्बत दी है। हमें से नफरत के दरमियान में मोहब्बत का पैगाम, जुल्म के दरमियान में अदल का पैगाम देने का अगर किसी ने काम किया है तो हम ही ने किया है। तारीख शाहिद है कि इस मुल्क में टुकड़े टुकड़े के हिंदुस्तान को, अगर इस अजीम हिंदुस्तान टुकड़े टुकड़े में बटे हुए भारत को अगर अखंड और महान भारत अगर किसी ने बनाने का काम किया है तो किसी के बाप ने नहीं किया, वो औरंगजेब रहमतुल्लाह अलैह ने किया है, जिसका लहू का हम वारिस है। लेकिन आज इस मुल्क में हमें घिन की नजरों से, हमें नफरत की नजरों से, हमें सौतेले नजरों से देखा जा रहा। इस मुल्क की आजादी की तारीख भी शाहिद है कि इस मुल्क की आजादी की तारीख में, तहरीक में जितना खून हमारा बहा है, जितनी गर्दनें हमारी कटी हैं, जितनी बेटियां हमारी बेवा हुई हैं, जितनी माओं की तड़पन हमारी जमीन ने बर्दाश्त की है, किसी और ने नहीं की। किसी ने अंग्रेज की मुखबरी की, किसी ने अंग्रेज के सामने घुटने टेके, किसी ने उसकी दलाली की है। अगर इस मुल्क को संवारने का काम किया है तो हमारे आबा व अजदाद ने किया है। आज उस अजमत रफ्ता की और इस मुल्क में जब हुकूमत हमारी रही तो हमने सबके साथ इंसाफ किया। हमारी अजमत की कहानी सिर्फ लाल किला का हुस्न नहीं कहता, सिर्फ ताजमहल का हुस्न नहीं कहता, लाल किला की अजमत नहीं कहती, कुतुब मीनार का बुलंद मीनार नहीं कहता, जामा मस्जिद के मुकद्दस मीनारों की सिर्फ शहादत नहीं है, बल्कि इस मिट्टी को कहीं भी निचोड़ो तो हमारे आबा अजदाद के लहू के कतरे उसमें से टपकेंगे। इस मुल्क को हमने इतना संवारा है।
لیکن آج اس ملک میں کیا حال ہے؟ اس ملک میں ٹرننگ پوائنٹ تھا جب اس ملک میں بابری مسجد کو توڑا گیا. یاد ہوگا وہ کالا دن 6 دسمبر جو آپ کبھی فراموش نہیں کر سکتے. یاد ہوگا باپ کی میت بھی اٹھی تھی, ماں کا جنازہ بھی نکلا تھا, بیٹے کی شہادت بھی آپ نے دیکھی ہوگی, لیکن وہ تاریخ یاد نہیں ہے. اگر آپ کو کوئی تاریخ یاد ہے جو بھلائے بھی نہیں بھول سکتے, وہ 6 دسمبر کی کالی تاریخ ہے جسے ہم کبھی فراموش نہیں کر سکتے. اس کے نتیجے میں شہر بمبئی میں بھی آپ کو سن 1993 میں شاید بڑے ظلم سے آسنا ہونا پڑا ہے. آپ دیکھیں گے کہ اس کے بعد سے اس ملک میں اہل جنوں اور پاگلوں کی ایک جماعت اٹھی جس نے اس ملک سے کہا کہ ہم اس ملک کے بیٹے ہیں, یہ ہماری ماں ہے. لیکن میں ایسے غداروں کو کیا کہوں کہ نادانو, تم کسے بھارت کہتے ہو؟ بھارت مٹی کے ٹکڑے کا ہی نام نہیں ہے, کن کن کا نام بھارت نہیں ہے, بلکہ جن جن کا نام بھارت ہے. مٹی کو پیشانی میں لگاتے ہو اور اپنے بھائیوں کے گردنوں پہ تلوار چلاتے ہو, تم کبھی بھارت کے سچے سنتان نہیں ہو سکتے. چونکہ ماں اپنے بچوں سے پیار کرتی ہے. اگر تم اس وطن کو ماں کہتے ہو اور ہم کہتے ہیں یہ میرے باپ کی سرزمین ہے, ہم تم سے کہیں پیچھے نہیں رہتے. لیکن اگر تم بالفرض کہتے بھی ہو کہ میری ماں کی سرزمین ہے, یہ میری ماں ہے, تو کان کھول کر سن لو, ماں اپنے سب بچوں سے پیار کرتی ہے. لیکن جو بچہ لنگڑا ہو, لولا ہو, کمزور ہو, بیمار ہو, ماں اس بچے سے زیادہ پیار کرتی ہے اور یہی چاہتی ہے کہ میرا دوسرا صحت مند بیٹا, میرا دوسرا خوشحال بیٹا بھی میرے کمزور بیٹے کے ساتھ انصاف کرے, مرحبت کرے, محبت کرے. ماں محبت دیکھتی ہے. خوشحال بیٹا جب کمزور بیٹے کو ساتھ دیتا ہے تو ماں کے آتما کو سنتشٹی ملتی ہے, اس کے روح کو تسکین ملتی ہے. لیکن اگر کمزور بھائی کو کوئی صحت مند بھائی دھکا مارتا ہے تو بھائی کو دھکے نہیں دیتا, ماں کے کلیجے کو چوٹ پہنچاتا ہے. اور جو ماں کے کلیجے کو چوٹ پہنچاتا ہے وہ ماں کا کبھی سچا سنتان نہیں ہو سکتا. اس لیے آج بھی ہمیں بدنام کرتے ہو. ہم صرف مجلس اتحاد المسلمین, ہم مسلمانوں کے اتحاد کی بات کرتے ہیں. اے نادانو سن لو, ہم صرف مسلمانوں کے اتحاد کی بات نہیں کرتے, ہم مظلوموں کے اتحاد کی بات کرتے ہیں. ہم محروموں کے لیے حق چاہتے ہیں. ظلم کسی پر ہو, آگ کسی کے گھر میں لگے, ہم اپنی پگڑی کو جلا کر, اپنے تن کو بھی جلا کر اس آگ کو بجھانا چاہتے ہیں. ہم کسی کا مذہب نہیں دیکھتے, کسی کی ذات اور برادری نہیں دیکھتے, ہم حق کی صداقت کی آواز بن کر کھڑے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ بابری مسجد کا جس وقت انہدام ہوا تھا, 46 ارکان ایسے تھے جن لوگوں کا مسجد سے رشتہ تھا, لیکن وہ کوہرام برپا نہیں ہوا تھا. لیکن جب NRC کا معاملہ آیا اور ملک میں جو کچھ بھی ظلم ہوا, ایک شیر نے وہ دہاڑ لگائی ہندوستان کے پارلیمنٹ میں کہ تمام تر لوبڑیوں کو دم دبانے پر مجبور ہونا پڑا. دراصل یہ کیا بات تھی؟ یہ بات یہ تھی کہ اس کو بات کرنے کے لیے کسی نے اجازت دینے کی ضرورت نہیں تھی. یقین جانو میرے بھائیوں, اس ملک کی تاریخ ہے, جب ملک کو آزادی ملی تو اس ملک میں نفرت کے سوداگروں نے ہندو اور مسلمانوں کو لڑایا, مندروں میں جھگڑے پیدا کیے, ہمارے مدرسے ویران ہوئے, ہماری مسجدوں کے مینارے توڑے گئے. لیکن ہماری جو بستی تھی وہ بستی محفوظ نہیں رہ سکی اور ہم کو بڑا نقصان پہنچایا. لیکن اب اور یہ بات یہ ہے, ان 60-70 سالوں میں اگر ہم نے ان مسجدوں سے اچھی مسجد بنا لی ہے, لیکن سچ بات یہ ہے کہ حالت ہماری خراب ہوئی ہے, اس لیے کہ قیادت کو ہم نے چھوڑ دی ہے. وقت اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ میں اصل موضوع پر کچھ اور بات کر سکوں, لیکن میں آپ کو جاتے جاتے یہ کہہ دیتا ہوں کہ پانی پانی کر گئی مجھ کو قلندر کی آواز, جب جھکا تو غیر کے آگے نہ تن تیرا تن. اس لیے آپ اغیار کے سامنے مت جھکو, اپنی طاقت, اپنی پارٹی, اپنی جماعت, اپنا لیڈر پیدا کرو. یہی مجلس کا پیغام ہے. آپ لوگوں نے محبت کا اظہار کیا. السلام علیکم.